एक अहमियत दी जाती है और आज के दौर में भी माहदों को बड़ी अहमियत दी जाती है, स्पेशली जो जंगी माहदे होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा 11वां सेशन है सीरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इसमें हम गज़वा बनु कुरैज़ा, उसके बाद की जंगी मुहिमात, गज़वा बनी अल मुस्तलिक और इसके बाद की जंगी मुहिमात और सुलह हुदैबिया को कवर करेंगे। तो गज़वा बनी कुरैज़ा से शुरू करते हैं। जैसा कि हमने पिछले सेशन में ग़ज़वा खंदक को कवर किया था, तो ग़ज़वा खंदक में हमें पता चलता है कि कैसे पूरे के पूरे अरब के जो मुशरिकीन हैं वो मदीना पर जो है वो अटैक करने के लिए आते हैं। अब उस अटैक्स को बचाने के लिए एक स्ट्रेटजी तश्कील दी जाती है कि पूरे जो है वो खंदक जो है वो खोद दी जाए ताकि अम जो कुरैश हैं वो मदीना पर उस तरीके से अटैक ना कर सकें और मुसलमान अपने आप को बचा सकें। तो वो हमने पिछले सेशन में कवर कर लिया था कि कैसे अल्लाह ताला ने उसमें मुसलमानों की मदद की। फिर बनु कुरैज़ा एक यहूद का एक कबीला होता है जो कि यहाँ मदीना के अंदर मौजूद है और इनके साथ कुरैश जो हैं वो इनको वर्गलाते हैं कि ये बहुत शिकनी करें क्योंकि इनके साथ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक माहिदा हुआ होता है कि आप जब भी कोई भी बाहर से कोई भी आर्मी अटैक करेगी तो आप उनकी मदद नहीं करेंगे और हमारे लिए जो है वो मसाइल नहीं करेंगे खड़े करेंगे। तो उस माहिदे के ऊपर जिसे कहते हैं ना उस दौर में माहिदा को बड़ी एक अहमियत दी जाती है और आज के दौर में भी माहदों को बड़ी अहमियत दी जाती है, स्पेशली जो जंगी माहिदे होते हैं उनको। तो उस दौरान जो है तो उस दौरान जो है बनु कुरैज़ा को एक साजिश के तहत जो है वो उनको वर्गलाया जाता है। उनको कहा जाता है कि क्योंकि सारे के सारे मर्द तो आगे खंदक के जो एंड पे हैं और पीछे मर्द और औरतें हैं तो तुम जो है वो पीछे से हमला करो और इनके सारे मर्द और औरतों को जो है वो कत्ल कर दो और बाकी हम जो दूसरे कुफार जो हैं वो आगे से अटैक करेंगे तो इस तरीके से हम ना मलियामेट कर देते हैं। तो इस चीज़ की खबर जो है वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंच जाती है। तो जिस रोज़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक से वापस तशरीफ लाए उसी रोज़ ज़ोहर के वक्त जब आप उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो के मकान में गुस्ल फरमा रहे थे तो हज़रत जिब्राइल जो है वो तशरीफ लाते हैं और फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हथियार रख दिए हैं, हालांकि अभी फरिश्तों ने हथियार नहीं रखे और मैं भी कुरैश का ताक़ुब करके बस वापस चला आ रहा हूँ। उठिए और अपने रुफ़क़ा को लेकर बनु कुरैज़ा का रुख कीजिए। मैं आगे-आगे जा रहा हूँ। उन किलों में ज़ल्ज़ला बर्पा करूँगा और उनके दिलों में रोब और दहशत डाल दूँगा। ये कहकर हज़रत जिब्राइल फरिश्तों के जुलों में रवाना हो गए। तो उधर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक सहाबी के ज़रिए वहाँ पे ऐलान करवा देते हैं कि जो अ, असर की नमाज़ है वो बनु कुरैज़ा में ही जाके पढ़ें। तो इस तरीके से जो है वो मुसलमानों को जो है वो अवेयर किया जाता है कि देयर इज़ समथिंग बिग गोइंग ऑन। तो अब बनु कुरैज़ा को डिस्कस करने का मकसद क्या है? हम जैसे कि मैंने वक़्तन-फ़वक़्तन हम ये डिस्कस करते रहते हैं कि सीरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ इन्फॉर्मेशन में इज़ाफ़ा करना नहीं है, बल्कि उससे वो लेसन्स लेना है, वो चीज़ें समझना है जो कि हम आज के दौर में अप्लाई करके अम, अ, उससे हिकमत और अक़ल और दानिशमंदी जो है वो हासिल कर सकते हैं और अपनी पूरे की पूरी ज़िंदगी के ऊपर अप्लाई करके इससे जो है अल्लाह के यहाँ अपने आप को पेश कर सकते हैं कि हमने जो उसवा-ए हसना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था उस पर अमल किया। तो उसमें हमें 2 चीज़ें नज़र आती हैं। एक तो ये है कि कोई भी कौम जब वादा खिलाफ़ी करती है, किसी माहदे की स्पेशली जंगी माहदों में, तो उसकी क्या सज़ा है? दूसरे नंबर पर कि क्यों यहूदी और नसरानी मुसलमानों के दोस्त नहीं हो सकते? तो वो इसमें हम आगे देखते हैं कि जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महाजरीन और अंसार को जो है रवाना किया, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी पहुँचे,
تو वहाँ पे जाके पूरा का पूरा जो बनो कुरैज़ा का जो एरिया था उसको घेर लिया। अब उसको घेरने के बाद जो उनका सरदार था यहूद का, काब बिन असद, उसको पता चल गया कि हमें तो जो है वो मुहासरा हमारा कर लिया गया है। और ऑलमोस्ट 3000 थी उस टाइम जो तादाद थी मुसलमानों की। तो उन्होंने सरदार ने जब देखा कि यार मुहासरा तो जो है वो बहुत सख्त हो गया है, तो उन्होंने अपने जो यहूदी थे उनके सामने 3 तजवीज़ें जो है ना वो रखी। पहले तो उन्होंने ये तजवीज़ रखी कि इस्लाम कबूल कर रहे हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन जान माल और बाल बच्चों को महफूज कर लें। और ये तजवीज़ पेश करते वक्त काब बिन असद ने कहा कि तुम लोगों पर ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि वो वाकई नबी और रसूल हैं और वही हैं वो जिन्हें तुम अपनी किताब में पाते हो। मतलब ये है कि उस टाइम तक इतनी ऑब्वियस निशानियां जो हैं वो ज़ाहिर हो चुकी थी कि उनको पता था कि ये नबी जो हैं वो अल्लाह के सच्चे नबी हैं। तो ये पहली शर्त, पहली सजेशन थी जो कि काब बिन असद ने यहूद के सामने रखी। दूसरी जो तजवीज़ थी वो ये थी कि यहूदी अपने बीवी बच्चों को खुद कत्ल कर दें, और जब कत्ल कर देंगे तो फिर उनके पास कोई और रीज़न नहीं होगी, तो वो मुसलमानों से यानी कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके लश्कर से बड़े ही जिसे कहते हैं ना बहादुरी के साथ लड़ेंगे। तो ताकि उनको पीछे से कोई परेशानी नहीं होगी कि उनके बीवी बच्चों का क्या होगा, तो वो लड़ेंगे, या तो मारे जाएँगे या जो है वो मार देंगे अपनी अपोज़िशन को। तीसरी जो थी वो उन्होंने ये सजेशन काब बिन साद ने पेश की कि क्योंकि हफ्ते वाले दिन यूजुअली लड़ाई नहीं होती थी। ये भी एक जैसे कहते हैं कि यहूदियों का मायदा था। तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होंगे कि हफ्ते वाले दिन जो है वो हमला होगा। तो आप हफ्ते वाले दिन उन पर हमला कर दें और बाय सरप्राइज़ जो है वो उनको ले। तो यहूदी जो मौजूद थे उस टाइम काब बिन साद के सामने, उन्होंने वो तीनों तजावीज़ जो हैं वो मानने से इनकार कर दिया। अब मुहासरा तो उस टाइम तक हो चुका था, तो उसके बाद क्या? उसके बाद ये होता है कि अब हथियार डालने के अलावा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता, तो वो हथियार डाल देते हैं। वो ये कहते हैं कि आप जो अबू लबाबा है उनको हमारे पास भेजें, हम उनसे कोई बात करना चाहते हैं। अब अबू लबाबा जो हैं उनके पहले ही यहूद के साथ कुछ अच्छे ताल्लुकात रहे होते हैं। अच्छा, तो अबू लबाबा से यहूद ने कहा कि क्या आप मुनासिब समझते हैं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर हथियार डाल दें? उन्होंने फरमाया हाँ, लेकिन साथ-साथ हलक से हाथ से हलक की तरफ इशारा करके भी बता दिया कि तुम ज़िब्ह कर दिए जाओगे। तो उन्हें फ़ौरन ही एहसास हो गया कि ये अनइंटेंशनली या इंटेंशनली जैसे भी मुझसे ये हो गया है, तो मैंने तो वादा खिलाफ़ी कर दी है। तो उस पर वो इतने शर्मिंदा हुए कि वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने की बजाय मस्जिद नबवी चले गए और अपने आप को खंभे में बाँध लिया और कसम खा ली कि अब जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खोलेंगे तभी जो है वो अपने आप को जो है वो सज़ा से बाहर आएँगे। तो इस वाक़ये का हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म होता है, तो वो भी ये समझते हैं कि यार देर क्यों हो रही है? तो इल्म होता है तो वो कहते हैं कि अगर वो मेरे पास सीधे आ जाते तो मैं उनकी बख्शिश के लिए दुआ करता। लेकिन अब तो अल्लाह की तरफ से ही जो फ़ैसला आएगा वही जो है वो फ़ाइनल होगा। तो उधर अबू लुबाबा जो थे उनके इशारे के उधर अबू लुबाबा के इशारे के बावजूद बनु कुरैज़ा ने यही तय किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हथियार डाल दें और वो जो मुनासिब फ़ैसला समझें, करें। हालाँकि बनु कुरैज़ा एक तवील अरसे तक मुहासरा बर्दाश्त कर सकते थे, क्योंकि उनके पास बहुत सारा माल था, उनके पास खाने-पीने की चीज़ें थी, लेकिन उनके अंदर जो रोब और दबदबा था, उसकी वजह से और जो डर और खौफ था, वो बैठ चुका था उनके अंदर। तो इसलिए उन्होंने हथियार डालना ही जो है वो मुनासिब समझा। अब जब हथियार डाल दिए, तो फिर फैसला तो होना था कि उनके साथ क्या सलूक किया जाए। तो
پھر انہوں نے کیا کہا کہ ہمیں جو ہے ہماری طرف کوئی ایک ایسا کو بندہ کو حکم جو ہے وہ ایلوکیٹ کیا جائے جو کہ فیصلہ کرے۔ تو یہود کے آپس میں تعلقات ہوتے تھے یہ اوس اور خزرج کے ساتھ۔ تو پھر حضرت سعد جو تھے وہ چونکہ مدینہ سے تھے، تو ان کو انہوں نے ایلوکیٹ کیا کہ سعد بن معاذ جو ہیں آم، وہ فیصلہ کریں۔ تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ کو بلا بھیجا اور وہ مدینہ میں تھے، لشکر کے ہمراہ تشریف نہیں لائے تھے کیونکہ ان کے جو جنگ خندق کے دوران بازو کی رگ کٹنے کے باعث جو تھا وہ کافی ایک برا جو ہے وہ زخم تھا ان کی نیک کے اراؤنڈ۔ تو پھر وہ پہنچتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہوتا ہے تو اس لیے وہ پہنچتے ہیں۔ تو اس کے بعد حضرت سعد بن جب پہنچتے ہیں تو اپنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اپنے سردار کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاؤ، یعنی کہ وہ لوگ جو اس ٹائم موجود ہوتے ہیں، کیونکہ حضرت سعد بن معاذ جتنی حوصلے اور جتنی بہادری سے جو ہے وہ آ، کام کر چکے ہوتے ہیں جنگ خندق میں، تو اس پر ایک ان کی ایک عزت ایک وقار ہوتا ہے، تو اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو خود کہتے ہیں، ویسے تو کسی کے لیے اٹھنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، ایک جہالت کی نشانی ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کو کہتے ہیں، تو اس لیے لوگ کا جو ہے وہ استقبال کرتے ہیں۔ تو حضرت سعد جو ہیں وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جو بھی ان کے جو بالغ لوگ ہیں ان لوگوں کو قتل کر دیا جائے، اور جو عورتیں اور بچے ہیں ان کو باندی اور غلام بنا دیا جائے۔ تو یہ فیصلہ امپلیمنٹ ہوتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا اس فیصلے کا پتہ چلتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس پر اپریشیٹ کرتے ہیں کہ اوپر اللہ کی طرف سے بھی یہی فیصلہ ہوا تھا۔ اب آم، جتنے بھی بنو قریظہ کے لوگ ہیں، ان کے جو مرد حضرات ہیں ان کو لے آیا جاتا ہے مدینہ، اور وہاں پہ جو ہے وہ ایک خندقیں، یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ قبر نما جو چیزیں ہیں وہ کھودی جاتی ہیں، اور وہاں پہ ان لوگوں کی گردنیں اڑا دی جاتی ہیں۔ تو آلموسٹ 700 سے 800 لوگ جو ہیں ان کو قتل کیا جاتا ہے، اور باقی جو لونڈیاں اور غلام ہوتے ہیں ان کو بعد میں بیچ کر جنگی ساز و سامان جو ہے وہ اکٹھا کر لیا جاتا ہے۔ اب اس واقعے میں نا بنو قریظہ کی ایک عورت بھی قتل کی گئی تھی، اس نے حضرت خالد بن سوید رضی اللہ عنہ پر چکی کا پارٹ پھینک کر انہیں قتل کر دیا تھا، تو اسی کے بدلے ان کو قتل کیا جاتا ہے۔ تو یہ جب بنو قریظہ والا واقعہ جو ہے وہ ہو چکا ہوتا ہے، تو حضرت سعد بن معاذ کی جو دعا ہے اس کی قبولیت کا ظہور کا وقت آ گیا ہوتا ہے، جس کا ذکر ہمیں غزوہ احزاب کے دوران ملتا ہے۔ تو جو ان کا زخم ہوتا ہے وہ اچانک سے پھوٹ پڑتا ہے، اس وقت وہ مسجد نبوی میں تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے وہیں خیمہ لگوا دیا تھا تاکہ قریب ہی ان کی عیادت کر لیا کرے۔ حضرت عائشہ کا بیان ہے کہ ان کے سینے کا زخم پھوٹ کر بہا۔ مسجد میں بنو غفار کے بھی چند خیمے تھے کہ وہ یہ دیکھ کر چونکے کہ ان کی جانب سے خون بہہ کر آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیمے والو، یہ کیا ہے جو تمہاری طرف سے ہماری طرف آ رہا ہے؟ دیکھا تو حضرت سعد کے زخم سے خون کی دھار رواں تھی، پھر اسی سے ان کی موت واقع ہو گئی۔ تو حضرت سعد بن معاذ کے بارے میں احادیث ملتی ہیں کہ ان کا جنازہ جو تھا وہ کس قدر ہلکا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے فرشتے ان کا جو جنازہ تھا وہ فرشتے اٹھائے ہوئے تھے۔ اور پھر یہ بھی روایت ملتی ہے کہ حضرت سعد بن معاذ کی شہادت کے وقت جو ہے وہ اللہ کا فرش جو ہے وہ ہل جاتا ہے۔ تو یہ لیول تھا حضرت سعد بن معاذ کا۔ اس کے بعد جب حضرت ابو لبابہ جو تھے، ان کا جو معاملہ ہے، جنہوں نے اپنے خود کو باندھا ہوتا تو وہ 6 رات مسلسل ستون سے بندھے رہے۔ ان کو ان کی بیوی نماز کے وقت آگر کھول دیتی تھی، اور پھر نماز سے فارغ ہو کر پھر وہ اسی ستون سے بن جاتے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی معاف فرما دیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تک یہ خوشخبری پہنچائی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف فرما دی۔
تو ये ग़ज़वाए बनु कुरैज़ा जो है वो उसके बारे में था। देखें कि वो जो इंस्टिंक्ट है ना यहूदियों की अ, या नसरानियों की, यहूद और नसारा की मुसलमानों के खिलाफ, वो ख़त्म नहीं होती। वो इसलिए कि दोनों के वर्ल्ड व्यू डिफरेंट हैं। दे आर वो कंसीडर करते हैं मुसलमानों को अपना दुश्मन। तो हम जितनी मर्ज़ी उनके साथ दोस्तियाँ कर लें, चूँकि वर्ल्ड व्यू डिफरेंट हैं, तो वो कभी हमारे दोस्त हो ही नहीं सकते, और अल्लाह ताला ने कुरान में भी उसके बारे में फरमा दिया। तो कहीं न कहीं आपको वो धोखा ज़रूर देंगे, और अगर कोई कौम धोखा करती है, तो उसकी सज़ा यही होनी चाहिए जो कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस टाइम पे दी थी। क्यों? क्योंकि अगर ये सज़ा ना दी जाए, तो फिर तो आप किसी असूल के पाबंद रहेंगे ही नहीं। मतलब आप सिर्फ़ और सिर्फ़ जिसे कहते हैं डसते चले जाएँगे, धोखे खाते चले जाएँगे। इसलिए उस मामले के ऊपर नस बैठाना जो है वो बहुत ज़रूरी है, और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही करके दिखाया, ठीक है? तो ये हमें बनु कुरैज़ा से जो हैं वो 2 लेसन्स हमें मिलते हैं। इसके बाद ग़ज़वाए अहज़ाब जो कि हमने पीछे पढ़ा हुआ है, और बनु कुरैज़ा का जो वाक़या है उसके बाद की जो जंगी मुहिमात है उसमें 3 चीज़ें हैं। एक सलाम बिन अबी अल-हतीक का कत्ल होता है, सुराया मोहम्मद बिन मुसलमा, और ग़ज़वाए बनु अल-हियान। तो इसके बारे में थोड़ा-थोड़ा मैं शॉर्टली बता देता हूँ। सलाम बिन अबी अल-हतीक जो है वो एक यहूदी होता है, जो कि बहुत ही कह लें कि शातिर और चालाक किस्म का यहूदी होता है। तो उसके कत्ल की इजाज़त माँगते हैं कबीला ख़ज़रज के लोग। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको इजाज़त दे देते हैं, और साथ ये फ़रमाते हैं कि आपने उनके जो बच्चे हैं और औरतें हैं उनको कत्ल नहीं करनी। तो वो खैबर की तरफ निकल पड़ते हैं, तो उस टाइम पे रात हो जाती है। तो दरवाज़े चूँकि रात के वक़्त जो है वो बंद कर दिए जाते हैं। लेकिन अभी दरवाज़े बंद होने से पहले ही वहाँ पर वो लोग पहुँचते हैं, तो वो नक़ब लगा लेते हैं, और एक बंदा ऐसे ही चादर ओढ़ के वहाँ पे बैठ जाता है। तो वो जो दरवाज़ा बंद करने वाला है, वो कहता है कि अंदर आ जाओ। तो इस तरीके से वो एक सहाबी जो है वो अंदर जाके अंदर चले जाते हैं, और वहाँ पे जो है वो सीक्रेटली बैठ जाते हैं। तो जब वो चाबी रख के चला जाता है, तो फिर वो चाबी से दो दरवाज़ा खोलते हैं, और बाकी सारे जितने सहाबा हैं वो अंदर आ जाते हैं। तो फिर इस तरीके से वो सलाम बिन अबी अल-हतीक जो है उसको ट्रेस करते हैं। ट्रेस करके उसको उसको जो है वो कत्ल कर देते हैं। क्योंकि औरतों और बच्चों को मारने का हुक्म नहीं होता, तो उनका जो कमरा होता है उसमें रोशनी नहीं होती। तो इसलिए जो है वो एक एक ऐसे तरीके से उनको बुलाया जाता है, एक डिफरेंट आवाज़ से, कि पहचाने जाएँ कि वो कौन है, और फिर उससे जो है तलवार के वार से उनका कत्ल कर दिया जाता है। उसके बाद है सराया मोहम्मद बिन मुसलमा। अहज़ाब और कुरैज़ा की जंगों से फराग़त के बाद पहला सराया जिसकी रवानगी अमल में आई, ये 30 आदमी की मुख्तसर सी नफ़री पर मुश्तमिल था। इस सराया को नजर के अंदर बकरात के इलाके में ज़रया के आस-पास कुर्ता नामी मुकाम पर भेजा गया था। ज़रया और मदीना के दरमियान 7 रात का फ़ासला है। रवानगी 10 मुहर्रम 6 हिजरी को अमल में आई, और निशाना बनो बकर बिन कलाब की एक शाख थी। मुसलमानों ने छापा मारा तो दुश्मन के सारे अफ़राद भाग निकले। मुसलमानों ने छुपाए और बकरियां हाँक ली, और मुहर्रम में एक दिन बाकी था कि मदीना आ गए। ये लोग बनो हुनैफा के सरदार समामा बिन असाल हनफी को भी गिरफ्तार कर लाए थे। वो मुसलमान कज़्ज़ाब की हुक्म से भेस बदलकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने निकले थे, लेकिन मुसलमानों ने इनको गिरफ्तार कर लिया और मदीना लाकर मस्जिद नबी के एक खंभे से बांध दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो दरियाफ्त फरमाया, सरमामा तुम्हारे नज़दीक क्या है? उन्होंने कहा, ए मोहम्मद, मेरे नज़दीक खैर है। अगर तुम कत्ल करो तो एक खून वाले को कत्ल करोगे, और अगर एहसान करो तो एक कदरदान पर एहसान करोगे, और अगर माल चाहते हो तो जो चाहो मांग लो। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इसी हाल में छोड़ दिया। फिर आप दोबारा गुजरे तो फिर वही सवाल हुआ, और फिर वही समामा ने जवाब दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरी बार गुजरे तो फिर वही सवाल जवाब हुआ। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया कि समामा को आज़ाद कर दो, तो उन्होंने आज़ाद कर दिया। समामा मस्जिद नबी के करीब खजूर के एक बाग में गए, गुस्ल किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वापस आकर मुशर्रफ बा इस्लाम हो गए। फिर कहा, खुदा की कसम, रोहे ज़मीन पर
کوئی چہرہ میرے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے زیادہ اب مبعوث نہ تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دوسرے تمام چہروں سے زیادہ محبوب ہو گیا ہے، اور خدا کی قسم روئے زمین پر کوئی دین میرے نزدیک آپ کے دین سے زیادہ مبعوث نہ تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین دوسرے تمام ادیان سے زیادہ محبوب ہو گیا ہے۔ تو تو حضرت ثمامہ جو تھے جب مکہ واپس گئے تو یہ چونکہ غلہ وغیرہ کی ٹرانسپورٹ اور اس کا اثر و رسوخ تھا ان پر، تو جب مکہ میں جاتے ہیں تو چونکہ مکہ والے دشمن ہیں اور حضرت ثمامہ جو ہیں مسلمان ہو چکے ہیں ہوتے ہیں، تو اس ٹائم پہ یہ بند کر دیتے ہیں، ان کا جو غلہ ہے وہ بند کر دیتے ہیں، تو قریش جو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر ان سے جو ہے وہ غلہ دلواتے ہیں۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کہہ لیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کی کا اثر کہہ لیں کہ بہت سے لوگ اس دوران بنو قریظہ میں بھی مسلمان ہوئے، اور پھر اس کے بعد بھی مسلمان کنٹینیوسلی ہوتے رہے۔ غزوہ بنو الحیان، بنو الحیان وہی ہے جنہوں نے مقام رجی میں 10 صحابہ کرام کو دھوکے سے گھیر کر 8 کو قتل کر دیا تھا اور 2 کو اہل مکہ کے ہاتھوں فروخت کر دیا تھا، جہاں وہ بے دردی سے قتل کر دیے گئے تھے، لیکن چونکہ ان کا علاقہ حجاز کے اندر بہت دور حدود مکہ سے قریب واقع تھا، اور اس وقت مسلمانوں قریش و عرب کے درمیان سخت کشاکش برپا تھی، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس علاقے میں بہت اندر تک گھس کر بڑے دشمن کے قریب چلے جانا مناسب نہیں سمجھتے تھے، لیکن جب کفار کے مختلف گروہوں کے درمیان پھوٹ پڑ گئی، ان کے عزائم کمزور پڑ گئے اور انہوں نے حالات کے سامنے بڑی حد تک گھٹنے ٹیک دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا کہ اب بنو لحیان سے رجی کے مقتولین کا بدلہ دینے کا وقت آ گیا ہے، چنانچہ آپ نے ربیع الاول یا جمادی الاول 6 کو 2 صحابہ کی میت میں ان کا رخ کیا، مدینے میں حضرت ابن ام مکتوم کو اپنا جانشین بنایا اور ظاہر کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملک شام کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ یلغار کرتے ہوئے امج اور عثفان کے درمیان بطن غوران نامی ایک وادی میں، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو شہید کیا گیا تھا، پہنچے اور ان کے لیے رحمت کی دعائیں کی، اور ادھر بنی اللحیان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خبر ہو گئی تھی، اس لیے وہ پہاڑ کی چوٹی پر نکل بھاگے اور ان کا بھی کوئی بھی آدمی گرفت میں نہ آ سکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرزمین میں 2 روز قیام کیا، اس دوران سریے بھی بھیجے لیکن بنو لحیان نہ مل سکی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثفان کا قصد کیا اور وہاں سے 10 شہ سوار کراغ الگمیم بھیجے تاکہ قریش کو بھی آپ کی آمد کی خبر ہو جائے، اور اس کے بعد آپ کل 14 دن مدینے سے باہر گزار کر مدینہ واپس آئے۔ اس مہم سے فارغ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پے در پے فوجی مہمات اور سرائے روانہ کیے، جس میں سرائے غمر، سرائے ذوالقصہ، سرائے ذوالقصہ 2، سرائے جموم اور سرائے ایس جو ہے پیش پیش ہیں۔ تو مینلی ہمارے لیے یہاں پہ جو کور کرنے کا مقصد وہ غزوہ بنو قریظہ تھا، اس کے بعد چھوٹے چھوٹے سرایہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھیجتے رہے ہیں، جن کے بارے میں ڈیٹیل سے دیکھا جا سکتا ہے رحیق المختوم میں۔ تو غزوہ بنو قریظہ سے جو 2 لیسنز ہمیں ملے وہ یہ کہ کوئی قوم جب وعدہ خلافی کرتی ہے تو اس کا کیا آم، نتیجہ نکلنا چاہیے، اور یہود و نصارہ کیوں مسلمانوں کے دوست نہیں ہو سکتے۔ اس کے بعد جو دوسرا ہمارا لیسن ہے، چیپٹر ہے، اس کو جو نیکسٹ ٹیم ہے وہ پریزنٹ کرے گی۔ جی حسن بھائی، آپ ریڈی ہیں اسٹارٹ کرنے کے لیے؟ جی سہیب بھائی آپ میں اسکرین شیئر کرتا ہوں، آپ مجھے کریں الاؤ۔ الاؤ ہے؟ جی جزاک اللہ، آپ اسٹارٹ کر دیں۔ بسم اللہ الرحمن۔ اچھا اس میں، اچھا سہیب بھائی آپ نے صلح حدیبیہ والا کرنا ہے آج ٹاپک پریزنٹ کے وہ نیکسٹ سیشن میں کرنا ہے؟ سوچتے ہیں آپ کا سیشن کے چلتے ہوئے۔ اچھا نہیں، کیونکہ میرا سیشن تو آج اتنا لمبا ہونا نہیں ہے، اس میں 2 ٹاپکس وہ ذرا ڈیٹیل میں انشاءاللہ کریں گے،
اس میں تھوڑا فیڈ بیک بھی لیں گے. کچھ چیزیں ہیں جو اس میں مجھے کنفیوز کر رہی ہیں. میں نے کوشش کی تھی کہ وہ ان کے بارے میں ریسرچ کروں. تو پلیز اگر یہاں پارٹیسپینٹ میں سے کسی کو اگر اس بارے میں کوئی نالج ہے تو پلیز گائیڈ کیجیے گا ہمیں. میں پھر جب ضرورت پڑے گی تو میں پھر کروں گا آپ لوگوں سے. جی تو اسٹارٹ حسن کرتے جی، ہیں انشاءاللہ. آپ ڈیٹیل سے کریں ڈسکس ماشاءاللہ. جی اور آج اور بھی کچھ لوگوں نے جوائن کیا ہوا ہے، تو جی جی آپ کوشچن پوچھ لیں، باقی لوگ بھی اندر اپنی بات ایڈ کر دیں. اور اس کے بعد اگر ٹائم ہوگا تو جی جی. کیا میں صلح حدیبیہ پہ شارٹ سی بات کر لوں گا، یا پھر کچھ غزوہ احزاب پہ مزید ایڈ کر دوں گا انشاءاللہ. ہاں ٹھیک ہے جی انشاءاللہ. جی یہ ہے ایک منٹ بس میں ابھی 2 منٹ تک اسٹارٹ کرتا ہوں. کوئی مسئلہ نہیں. جی سوری وہ میرا نا بیٹا آ گیا تھا اس لیے تھوڑا ڈسٹرب کر رہا تھا. جی کرتے ہیں اسٹارٹ. غزوہ بنی المستلق یا غزوہ مرسیت. اچھا اس غزوہ کی یہ غزوہ احزاب کے بعد جتنے بھی سرایات ہوئے ہیں یا غزوات ہوئے ہیں ان میں اتنی کوئی خاص بات نہیں ہے بتانے کے لیے. کوئی اتنی قتل و غارت نہیں ہوئی ہے. لیکن خاص طور پر جو غزوہ بنی مستلق ہے نا اس میں دو ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ ان واقعات کی بنا پر آپ یوں سمجھ لیں کہ جو رہی صحیح کسر تھی نا مسلمانوں کے خلاف وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے اس پہ بھی پانی پھر گیا تھا. سب سے پہلے میں تھوڑا سا اس غزوہ کے بارے میں ڈیٹیل بتا دیتا ہوں، اس کے بعد پھر ہم اس واقعات کی طرف آتے ہیں. یہ ایک شخص تھا غزوہ بنو، یہ بنو المستلق ایک قبیلہ ہے جس کا سردار تھا حارث بن ابی زرار. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جنگ کے لیے کچھ قبیلے اور کچھ دوسرے عرب کے قبائل کو نا اکٹھا کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر پہنچتی ہے اس کے بارے میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک صحابی کو بریدہ بن حسیب کو نا اس کے پاس بھیجتے ہیں تحقیق کرنے کے لیے. وہ واپس آتے ہیں تو وہ اللہ کے رسول کو بتاتے ہیں کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ حارث بن ابی زرار ہمارے خلاف ایک جنگ کا اس نے اعلان کیا ہے اور وہ تیاری کر رہا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ وہ شخص اپنا ایک جاسوس بھیجتا ہے ان کے پاس، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابی ہیں وہ اس جاسوس کو پکڑ لیتے ہیں اور اس کا قتل کر دیتے ہیں. حارث کو جب اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ میرے بھیجے گئے جاسوس کو تو قتل کر دیا گیا ہے تو ان پر خوف طاری ہو جاتا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ اس غزوہ میں کوئی لڑائی نہیں ہوئی تھی، لیکن ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کا آمنا سامنا بھی ہوا تھا، تیر بھی برسائے گئے تھے، اور پھر صحابہ کرام نے بڑی آسانی کے ساتھ ان کے مویشیوں کو قبضہ کر لیا تھا، بکریاں اپنے حوالے میں کر لی تھیں، ان کے جو عورتیں اور بچے تھے ان کو بھی قید کر لیا تھا. اور مسلمانوں کی طرف سے صرف ایک آدمی مارا گیا تھا. وہ بھی غلط فہمی کی وجہ سے یوں ہوا تھا کہ ایک انصاری نے اپنے ہی فوج کے ایک شخص کو دشمن کا بندہ سمجھ کر غلطی سے مار دیا تھا. اور اس کے علاوہ کوئی اس میں خاص بات نہیں ہے. اس غزوہ کے آخر میں یہ ہوا تھا کہ قیدیوں میں حضرت جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی، اور انہیں ایک صحابی تھے ثابت بن قیس، انہوں نے بطور غلام لے لیا تھا. یہ غلامی جو تھی اس کو کہتے ہیں مکاتب. یہاں پہ میں نے لکھا ہوا ہے ثاقب بن قیس کی مکاتب. یہ مکاتب ایک وہ غلامی ہے جس میں آپ معاہدہ کرتے ہو اپنے غلام سے کہ وہ کچھ دیر آپ کے پاس رہے گا، اور آپ کو اگر ایک مقررہ رقم جو آپ نے اس سے ڈیمانڈ کی ہوئی ہے اگر وہ ادا کر دیتا ہے تو آپ اس کو آزاد کر دیں گے. تو اللہ کے رسول نے کیا کیا تھا کہ اللہ کے رسول نے حضرت ثابت بن قیس کو حضرت جویریہ سے متعلق جو رقم تھی وہ ادا کر دی تھی، اور پھر حضرت جویریہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی کی تھی. اس کی حکمت کیا تھی؟ کہ حکمت اس کی یہ تھی کہ اس غزوہ میں بہت سارے
लोग, औरतें और बच्चे, बहुत सारे जो खानदान थे ना, वो बतौर कैद इनके मुसलमानों के कब्जे में आ गए थे। उनमें हजरत जवेरिया की बड़ी नो हाउ थी। तो अल्लाह के रसूल ने जब उनसे निकाह किया, तो फिर सहाबा कराम ने कहा कि ये सब कैदी जो हैं ये असल में हमारे ससुराल वाले हैं। तो उन्होंने उन तमाम कैदियों को आज़ाद कर दिया था और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था। तो ये हिकमत थी अल्लाह के रसूल की। अच्छा, इसके बाद अब हम बात करते हैं मुनाफिकीन के रवैये के बारे में। मुनाफिकीन के रवैये में एक शख्स है अब्दुल्ला बिन उबई, जिसका अब तक इतना जिक्र हो चुका है तमाम गज़वात में कि अगर किसी को अब्दुल्ला बिन उबई का नाम नहीं ना याद रहता, तो इसका मतलब ये है कि ये सोचने वाली बात है कि हमें नॉलेज नहीं है। इसका मतलब हमें अपने दुश्मनों का और मुनाफिकीन का पता होना चाहिए कि उनके क्या, उनकी स्ट्रेटजीज थी और वो किस तरीके से बदअहदी वाले काम करते थे। मुसलमानों में फूट डालने वाले उनके काम क्या थे, और किन किन मौके, ऐसे ऐसे मौके थे जिनमें उन्होंने, आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो किसी से कि वो इस लेवल का मुनाफिक साबित होगा। यानी जंग के मौके पे जब सामने दुश्मन की फौज खड़ी हुई है और आपको मारने पे तुले हुए हैं, उस वक्त भी मुनाफिकीन जो थे वो अपनी मुनाफिकत पर उतर आते थे। तो अब्दुल्ला बिन उबई जो है, इसको कहते हैं रईसुल मुनाफिकीन। ये मुनाफिकीन का सरदार था ये शख्स। और बहुत सारे गज़वात, गज़वा ओहद में भी, गज़वा अहज़ाब में भी इसने मुसलमानों के साथ दो नंबरी करने की कोशिश की है। बल्कि ये शख्स ग़ज़वा बनु कुरैज़ा में, इस शख्स ने क्या किया था कि यहूदियों के साथ मुआहदा तोड़ दिया था और मुसलमानों के साथ भी मुआहदा तोड़ दिया था इस शख्स ने। यानी यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि इस्लाम में यूके के लोग, ऑस्ट्रेलिया के लोग, पाकिस्तान के लोग, ये कोई कैटेगरी नहीं है इस्लाम में। इस्लाम में तीन ही कैटेगरीज हैं, या तो कोई मुसलमान हो सकता है, या काफिर हो सकता है, या वो मुनाफिक हो सकता है। यहाँ पर मैं एक बात कहना चाह रहा हूँ कि कभी भी अपने आप को हमेशा असेस करें कि कहीं हम मुनाफिक तो नहीं बन चुके। अगर एक बेहतरीन आपका कोई दुश्मन है ना, अगर आपके खिलाफ कोई दुश्मन है जो बड़ा मजबूत है, जिसकी बड़ी नो हाउ है, जिसकी बड़ी फौज है, तो वो दुश्मन हजार दर्जे बेहतर है एक मुनाफिक से। इसकी मिसाल हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं, कि जो ऐसे दुश्मन थे मुसलमानों के कि उन जैसा कोई दुश्मन था ही नहीं। उनका रोब ऐसा था कि मुसलमानों पर भी रोब तारी था। फिर ऐसा रोब था हजरत उमर फारूक का कि जो उन्होंने कदम उठाया था, वो किसी दुश्मन के बंदे की जुर्रत नहीं थी वो कदम उठाने की, कि वो अल्लाह के रसूल को शहीद करने चले गए थे। और फिर वो आप देख लें, अगर हजरत उमर फारूक नाउज बिल्ला मुनाफिक होते ना, तो वो कभी भी किसी टीम में शामिल ना होते। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने हजरत उमर फारूक के लिए दुआ की थी कि या अल्लाह, इस्लाम को इन दोनों उम्र में से किसी एक उम्र से इस्लाम को तकवीयत बख्श। तो कभी भी किसी मुनाफिक वाली कैटेगरी में ना आए हम लोग, अल्लाह करें। तो मुनाफिक वो लोग हैं जो हर वक्त डरे रहते हैं, मौका देखकर जिस तरफ हवा का रुख फिर जाए उस तरफ फिर जाते हैं, और यही करता था ये शख्स। अच्छा, और इसकी क्या हरकतें थीं कि ये अमूमन जुम्मे के रोज़ जब आप वसल्लम का खुतबा होता था ना, तो जो आप वसल्लम के करीब तरीन सहाबी थे वो तो दूर दूर रहते थे अल्लाह के रसूल से, बड़ा इज्जत और एहतराम करते थे अल्लाह के रसूल की, और वो शो नहीं करते थे कि वो कितना एहतराम करते हैं आप वसल्लम का। लेकिन जो शख्स मुनाफिक होता है ना, वो शो शाह में पड़ जाता है। और ये शख्स क्या करता था कि अल्लाह के रसूल जब मस्जिद में दाखिल होते थे ना, तो आप वसल्लम के दाखिल होने से पहले ही खड़े हो जाना इसने, और यूं ऐलान करता था, कहता था, लोगों, तुम्हारे दरमियान अल्लाह के रसूल हैं और इनके जरिए तुम्हें भी बड़ी इज्जत और एहतराम बख्शा है अल्लाह ने। लिहाजा आप वसल्लम की मदद करो, इन्हें कुव्वत पहुंचाओ, इनकी बातों को मानो और इनकी बातों को गौर से सुना करो। फिर अल्लाह के रसूल मिंबर पे तशरीफ लाते थे और ये बैठ जाता था। और यही लगता था कि पता नहीं अब्दुल्ला बिन उबई ने जब जंग का मौका आएगा तो न जाने ये क्या कुछ कर दिखाएगा अल्लाह के रसूल के लिए। लेकिन जब गज़वा ओहद का मामला आया, तो इस शख्स ने पीठ फेर दी। और ये इस दर्जे का मुनाफिक शख्स था कि जंग के दौरान अभी दगाबाजी की थी इसने,
اور جیسے ہی جنگ ختم ہوئی ہے تو اس کے اگلے ہفتے پھر جمعے کے روز وہی حرکتیں کرنا شروع ہو گیا. اور پھر اس ٹائم پر اس کو اسی کے لوگوں نے کہا کہ عبداللہ تم بیٹھ جاؤ، تم جو جو حرکتیں کرتے ہو نا اس کے لائق تم ہو نہیں ویسے. اس نے جب سنا یہ چیز کہ مجھے انہوں نے یہ بات کی ہے، تو یہ شخص اس نے کیا کیا اس خطبے میں جو جنگ احد کے فوراً بعد ہوا تھا، کہ جب اس نے یہ اعلان کیا اللہ کے رسول کی تعریف کی اور لوگوں نے سوچا کہ تم بیٹھ جاؤ، تمہارا ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ تم کس طرح کے شخص ہو، تو تم یہ جو خوشامد ہے نا یہ اپنی حرکتیں چھوڑ دو. اور یہ اتنا ڈٹا رہا اپنی حرکت پہ کہ اس نے لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے واپس چلا گیا، مسجد سے باہر نکل گیا اور کہتا ہے کہ میں تو اس شخص کی تعریفیں بیان کر رہا ہوں اور کسی کو میری تعریف راس نہیں آتی. مسجد کے باہر اس کو ایک انصاری ملتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کچھ شرم کرو عبداللہ، تم جاؤ واپس اور اللہ کے رسول سے کہو کہ وہ تمہارے لیے دعائیں مغفرت کیا کریں. تو اس شخص نے یہ بات کی، پھر کہتا ہے خدا کی قسم میں نہیں چاہتا کہ وہ میرے لیے دعائیں مغفرت کرے. یعنی منافقت اس درجے تک لے جاتی ہے انسان کو. اس کے بعد سورہ احزاب کے بارے میں ہم نے پچھلے سیشن میں بھی ذکر کیا تھا. سورہ احزاب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیلاً ڈیٹیل بتائی ہے. منافقین کی جو تاثرات تھے جب انہوں نے لشکر کو دیکھا تھا کہ 10,000 کا لشکر ایک دم سامنے آ کھڑا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جو ان کی تصویر کشی کی ہے اس میں کچھ باتیں کروں گا. کہ اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں کہ جب منافقین اور کچھ ایسے لوگ جن کے دلوں میں بیماری تھی نا، جب انہوں نے اس لشکر کو دیکھا تو کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول نے جو وعدہ ہم سے کیا نا وہ محض فریب تھا. اچھا، یہاں پر آیت میں جو لفظ استعمال کیا نا اللہ نے، وہ یہ لفظ ہے ما وعدن ما وعدن اللہ ورسولہ الا غرورا. یہ غرورا کا لفظ استعمال کیا ہے. یعنی منافق کہتے تھے کہ اللہ کے رسول نے تو فضول، نعوذ باللہ، غرور کی باتیں کی ہیں ہمارے ساتھ. بہت زیادہ انہوں نے ایگزیجریٹ کر کے ہمیں چیزیں دکھائی تھیں اور ہمیں تو وہ چیزیں نہیں ملی. بیسیکلی اللہ کے رسول جب غزوہ احزاب میں ایک چٹان آئی تھی اور اس چٹان کو اللہ کے رسول نے توڑا تھا، تو اللہ کے رسول ساتھ ساتھ اعلان کر رہے تھے کہ مجھے شام کے محلات دیے گئے، مجھے یمن کی حکومت دی گئی. اس طرح کے اعلان کر رہے تھے اللہ کے رسول. اور کیسر اور کسرا کے جو زیورات ہیں اور ان کی دولت ہے وہ مسلمانوں کے قدموں میں ہوگی. اس طرح کی بشارتیں دے رہے تھے اللہ کے رسول. تو جب منافقین نے لشکر دیکھا تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ساتھ باتیں کی تھی نا یہ محض صرف ایک غرور کی بات تھی، اس میں کوئی سچائی نہیں تھی، نعوذ باللہ. اس کے علاوہ اور اللہ تعالیٰ نے، میں وہ آیت بہت لمبی ہے لیکن اس کی جو سب سے ضروری چیز ہے نا میں بس وہ بیان بتا دیتا ہوں. اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ بولا ہے فحابت فاحبط اللہ اعمالهم. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک لم یؤمنوا فاحبط اللہ اعمالهم، کہ اللہ تعالیٰ نے نا ان کے اعمال اکارت کر دیے، ضائع کر دیے. یہاں پر یاد رکھیے گا کہ جو لفظ استعمال کیا ہے نا احبطا، احبطا کا مطلب ہے بہت زیادہ تعداد میں. یعنی آپ اندازہ لگائیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ منافقین کے اعمال جتنی مرضی زیادہ تعداد میں بھی تھے نا میں نے سب کے سب ختم کر دی. تو ذرا ہم لوگ اپنے آپ کو رکھ کر دیکھیں کہ آج ہم اکثر الحمدللہ مسلمان اس چیز کی دوڑ میں بھی شامل ہوتے ہیں کہ ہم نوافل زیادہ سے زیادہ پڑھیں، ہم ذکر زیادہ سے زیادہ کریں، اور ہمارے دماغ میں کئی کیلکولیشنز بھی آ رہی ہوتی ہیں، کئی احادیث ہمیں پتہ ہیں جن کے تھرو دماغ میں ایک حساب کتاب چل پڑتا ہے کہ آج میں نے اتنا ذکر کیا ہے تو نامہ اعمال میں اتنی نیکیاں تو لکھ دی گئی ہیں. تو یقین کریں یہ منافقین نیکیوں کے معاملے میں کسی سے کم نہیں تھے، یہ بھی بہت زیادہ نیکیاں کرتے تھے اس ٹائم پہ. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہاری نیکیاں جتنی مرضی ہیں میں نے سب کی سب ضائع کر دی ہیں تمہاری اس کرتوت کی وجہ سے. اچھا، اس کے بعد ابھی تک پچھلے جتنے بھی غزوات ہوئے ہیں نا ان میں ایک چیز بڑی کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ مسلمانوں کے لیے اگر ان کا دشمن چاہے تعداد میں زیادہ ہے یا ہتھیار میں زیادہ ہے، تو مسلمانوں کو اللہ کی مدد ایسی پہنچتی ہے کہ دشمن ہی اسی کی بےزتی ہوتی ہے اور وہی شکست کھاتا ہے ہمیشہ.
یہ چیز منافقین کو برداشت نہیں ہو رہی تھی. منافقین کو اس چیز کا غصہ تھا کہ اب ہم آخر کیا کریں مسلمانوں کے اگینسٹ، کہ نہ ہمارے ہتھیار ان کے اگینسٹ کام آ رہے ہیں، نہ یہودیوں کے قلعے ان کے اگینسٹ کام آ رہے ہیں، اور کسی بھی تعداد میں آ جاتا ہے کفار کا لشکر تو مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی مدد پہنچ جاتی ہے. پھر انہوں نے مسلمانوں کو ان کی سب سے بڑی طاقت، جو مسلمانوں کی سب سے بڑی طاقت ہے نا، وہ ہتھیار نہیں ہے. ایک مسلمان کی جو اللہ کے رسول پر ایمان رکھتا ہے نا، اس کی سب سے بڑی طاقت اچھے اخلاق ہیں. تو منافقین نے کیا حربہ اختیار کیا، انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کی سب سے بڑی طاقت ان کے اخلاق ہیں، ہم نے انہی میں سے ان کے نبی کے کچھ باتیں ہائی لائٹ کریں گے اور ان کے اوپر تھرو کریں گے کہ تمہارے تو اپنے اخلاق ہی اچھے نہیں ہیں، تو تم کیا اسلام پیش کر رہے ہو ہمیں. تو یہ ان کی اگلی، آپ یوں سمجھ لیں، ایک اسٹریٹجی تھی. تو یہاں پر پھر دو واقعات آتے ہیں. ایک واقعہ آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اسی غزوہ میں آتا ہے وہ. اور دوسرا واقعہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زینب سے شادی کی تھی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا 5واں نکاح تھا. اچھا، اس موقع پہ اس کا تھوڑا پس منظر یہ ہے کہ جو عرب کے لوگ تھے نا، وہ ان کے نزدیک اپنے منہ بولے بیٹے کی وائف کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے. وہ ایسے ہی ہے، منہ بولا بیٹا ایسے ہی ہے جیسے آپ کا سگا بیٹا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے وہ اللہ کا حکم ہے، اس کی خلاف ورزی تو کوئی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے اس روایت کو توڑنا تھا. تو حضرت زید بن حارث یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں نام لے کر ان کو ذکر کیا ہے، کہ حضرت زید کی جو وائف ہیں حضرت زینب، ان کے ساتھ اللہ کے رسول کے نکاح کا حکم اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا کہ آپ نے اس رسم کو توڑنا ہے. تو یہ منافقین کے لیے ایک چیز تھی جس پر وہ ایک پروپیگنڈا کھڑا کر سکتے تھے اللہ کے رسول کے خلاف. اور اس پر انہوں نے اللہ کے رسول کو بہت اذیت دی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت بھی بیان کی ہے کہ یا رسول اللہ، آپ ڈرتے ہیں اس چیز سے جو میں آپ کو آگے حکم دینے لگا ہوں. آپ لوگوں کا ڈر نہ رکھیں، آپ صرف اور صرف اللہ کا ڈر رکھیں. یہ اللہ کا دو ٹوک حکم تھا اللہ کے رسول کو، کہ ڈرو اللہ سے، اور کافرین سے اور منافقین سے نہ دبو، ان کے دباؤ میں مت آؤ، ان کی اطاعت میں مت آؤ. اور یا جان رکھو، بغیر کسی شک کے اس بات پہ یقین کر لو کہ اللہ جو ہے وہ بہترین، سب سے زیادہ جاننے والا ہے، اور اللہ بہترین حکمت والا ہے. یہاں پر میں ایک اور بات کروں گا کہ حضرت زید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے. آلدو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے قریبی حضرت خدیجہ تھیں، حضرت فاطمہ تھیں، حضرت عائشہ تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے ایک بیٹے تھے حضرت ابراہیم، جن کی وفات ہو گئی تھی. اللہ تعالیٰ نے کسی کا بھی نام لے کر قرآن پاک میں مینشن نہیں کیا. یہ اس بات کی ایک بہت بڑی دلیل ہے کہ یہ قرآن اللہ کا اتارا ہوا ہے، یہ نبی کا کلام نہیں. یہاں پہ یہ ایک دلیل ملتی ہے ہمیں کہ اگر یہ نبی کے اپنے منہ کی بات ہوتی تو وہ فاطمہ کا بھی نام لیتے، یہاں پہ وہ عائشہ کا بھی نام لیتے، وہ خدیجہ کا بھی نام لیتے. لیکن نام کس کا آیا ہے؟ حضرت زید کا آیا ہے، جو کہ منہ بولے بیٹے. اچھا، اس کے بعد ہمارا آتا ہے کہ ایک اور واقعہ ہوا اس دوران جس کے تھرو پھر عبداللہ بن ابئی کی ایک بہت بڑی، یوں سمجھ لیں کہ اس کا ایک چہرہ بے نقاب ہوا اس کے اپنے لوگوں کے سامنے. اور وہ واقعہ یوں ہوا کہ اس غزوے کے دوران یہ لوگ ایک کنویں کے قریب پہنچے، اور وہاں پر ایک صحابی تھے جو کہ حضرت عمر فاروق کے غلام تھے. ان صحابی کا نام تھا جہجہ غفاری، یہ مہاجرین میں سے تھے. اور ایک اور صحابی تھے سنان بن دہر، یہ انصار میں سے تھے. ہوا یہ کہ کنویں کے پاس ان کی لڑائی ہو گئی. تو حضرت جہجہ نے آواز لگائی یا معاشر المہاجرین، اور انہوں نے آواز لگائی یا معاشر الانصار. تو دونوں کے نا آپس میں لڑائی ہونے لگ گئی، مہاجرین ایک طرف اور انصار ایک طرف. تو اللہ کے رسول نے پھر کسی طریقے سے وہ رفع دفع کیا سارا معاملہ، اور اللہ کے رسول نے بڑی خوبصورت بات کی
अल्लाह के रसूल ने कहा कि खबरदार रहो, मैं भी तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ, मैं नहीं चला गया अभी इस दुनिया से, मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ, और तुम मेरे दरमियान मौजूद रहते हुए अभी भी वही जहलियत वाली हरकत कर रहे हो। तो इसे छोड़ दो, ये जो हरकत है ये सिर्फ एक बदबू के है, मुशाबे है, और इसमें और कोई सच्चाई नहीं है, इस लड़ाई को छोड़ दो तुम लोग। मगर मुनाफिक तो फिर मुनाफिक होता है ना। अब्दुल्ला बिन उबई को जब इस बात का पता चला ना, तो उसने इस छोटी सी बात का बतंगड़ बना दिया, और उसने एक बहुत बड़ी बात की। उस इंसान ने ये बात की कि कहता है कि ए अंसार के लोगों, मैंने तुम लोगों को कहा था ना कि अगर तुम लोग नाउज बिल्ला कुत्ते को अगर पाल पोस कर मोटा और ताजा करोगे ना, तो वो तुम्हें ही दोबारा फाड़ देगा। और तुम लोग याद रखना, जब हम लोग मदीने वापस पहुंचेंगे ना, तो तुम लोगों में से जो सबसे मुअज़्ज़ज़ तरीन आदमी है ना, वो जलील तरीन आदमी को बाहर निकाल देगा। अब इसका क्या मतलब था? बेसिकली अब्दुल्ला बिन उबई जो था ना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना में आने से पहले औस और खजरज ने अब्दुल्ला बिन उबई को अपना सरदार मान लिया था। उन्होंने ये एग्रीमेंट हुआ था कि अब्दुल्ला बिन उबई हमारा होगा लीडर, और हाँ, इसको एक ताज पहनाने लगे थे वो लोग। यानी मींस के अब्दुल्ला बिन उबई वाज गोइंग टू बी अ बिग लीडर इन मदीना। लेकिन अल्लाह का करनी के औस और खजरज को आप सल्लम की से मुलाकात हो गई, और उन्होंने आप सल्लम के साथ बैत कर ली, और आप सल्लम को ले आए। तो अब्दुल्ला बिन उबई के दिल में ये हसद था, ये कीना था, ये बुग़्ज़ था आप सल्लम के खिलाफ, कि इनकी वजह से जो मुझे बादशाहत मिल रही थी ना, वो नहीं मिली। तो ये कमीना शख्स अपने आप को मुअज़्ज़ज़ कह रहा था, और नाउज़ बिल्ला अल्लाह के रसूल को जलील कह रहा था, ये शख्स अपनी इस बात में। अब जब ये बात उड़ती चली गई, पहुंचती चली गई लोगों के दरमियान कि अब्दुल्ला बिन उबई ने ये इतनी बड़ी बात कर दी है, तो इस दौरान जब हजरत उम्र फारूक को पता चला, हजरत उम्र फारूक ने कहा कि या रसूलल्लाह, आप हुक्म दें, मैं इसको कत्ल कर दूंगा। और कहा कि अगर आप कहते हैं तो हम इसको मदीने से बाहर निकाल देते। और ये भी कहा कि आप यकीन रखें, ये जो इसने बात की है ना, ए अल्लाह के रसूल, सबसे ज्यादा इज्जत वाले शख्स आप ही हैं हमारे लिए, यही शख्स है असल में जो बहुत ज्यादा जलील होने वाला है। अच्छा, अब हुआ क्या? अल्लाह के रसूल ने फिर एक जब ये बात हो रही थी ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन हुक्म दिया कि हम लोग वापस जा रहे हैं मदीना। और ये हुक्म अमूमन जो पिछले अहकाम थे ना, उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे टाइम पर कभी भी अचानक हुक्म नहीं देते थे कि सारे अपना बोरिया बिस्तर बांधो और वापस चलें। और अल्लाह के रसूल ने वापसी का सफ़र इतना लंबा तय किया, इतना लंबा सफ़र तय किया, कि तकरीबन 3 से 4 दिन गुजर गए थे इसमें। अच्छा, इसमें ये हुआ कि जब ये खबर हजरत जैद बिन अरकम को पहुंची ना, हजरत जैद बिन अरकम कौन थे? ये एक बच्चे की मानद थे, यानी नौजवान थे, और इनकी बात की उस तरह से अहमियत नहीं थी। यानी इनको यूं समझ लें कि नौजवान और नौमौलूद एक, यानी समझ लें सहाबी थे वो। हजरत जैद बिन अरकम को जब ये बात पहुंची ना इनको, तो ये आप सल्लम के पास आए और आप सल्लम से शिकायत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना, तो आप सल्लम ने हजरत जैद बिन अरकम की इस बात को ज्यादा अहमियत नहीं दी, बल्कि ये कहा, इन एक अंसारी वहां मौजूद थे, उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह, जैद अभी लड़का है, और मुमकिन है कि उसे वहम हो गया हो, और हो सकता है उसने जो बात सुनी हो वो आपको ठीक तरीके से ना बयान किया हो। तो अल्लाह के रसूल ने उन अंसार की बात मान ली। इस बात का हजरत जैद बिन अरकम पे इतना असर हुआ कि वो रोने लग गए, और वो गम में रोते ही जा रहे थे, परेशान हो गए थे बहुत ज्यादा। इतना ज्यादा सदमा उनकर आया था कि वो अपने घर में ही बैठे थे। यहाँ पर मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर अपनी बच्चों को बनाना है ना, तो जैद बिन अरकम बनाओ।
کہ زید بن ارقم کو یقین تھا کہ اللہ کے رسول نے جو بات کی ہے نا وہ نہیں ہے جو میں نے دیکھی ہے. یعنی آپ سوچیں کہ حضرت زید بن ارقم بچے ہوتے ہوئے انہیں اپنی سنی سنائی بات پر زیادہ یقین تھا، اور بات بھی کیا تھی جو اللہ کے رسول کے حق میں جا رہی تھی. بات بھی وہ تھی کہ اتنی محبت تھی اللہ کے رسول سے، اور سیکنڈلی یہ کہ سچ بولنے والے تھے بچے وہ. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی، سمجھ لیں کہ ان کی تائید کرتے ہوئے سورہ منافقین اتار دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہی نازل ہوگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوئی تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا کہ اے نبی، یہ جو منافقین ہیں نا، یہ اصل میں منافق ہی ہیں جنہوں نے یہ بات کی ہے کہ ہم مدینہ جب واپس ہوں گے تو عزت والا شخص ذلت والے شخص کو نکال دے گا. اور یہ منافق ہی ہیں جنہوں نے یہ بات کی ہے کہ رسول اللہ کے پاس ہم نے خرچ کیا ہے، اور ہم نے اتنا خرچ کیا ہے کہ انہوں نے الٹا ہمارے لیے نقصان کا سبب تیار کیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی تحقیق کر دی تھی کہ جو زید بن ارقم نے سنا ہے وہ بالکل ٹھیک سنا ہے. اچھا، اور اس واقعے کے کیا اثرات ہوئے؟ اس واقعے کے یہ اثرات ہوئے کہ ایک اور صحابی تھے، ان کا نام بھی عبداللہ ہی تھا، اور وہ اسی کے بیٹے تھے. عبداللہ بن ابئی کے بیٹے تھے وہ. سوچیں، ایک یہ عبداللہ بن ابئی ہے جس کا نام کا مطلب ہے اللہ کا بندہ، اور ایک اس کا اپنا بیٹا ہے جس کے نام کا مطلب ہے اللہ کا بندہ. لیکن یہ کیا نکلا اور وہ کیا نکلے؟ یہ جو حضرت عبداللہ تھے نا، یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمپنی کا ان کا بہت زیادہ اثر تھا ان پر، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتے تھے. جب انہیں پتہ چلا نا کہ میرے باپ نے یہ بات کی ہے، تو سوچیں انہوں نے تحقیق نہیں کی. حضرت عبداللہ نے تحقیق نہیں کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہو سکتا ہے میرے باپ کے بارے میں جو بات آئی ہے یہ اڑتی اڑتی خبر آئی ہے. بلکہ ان کا پہلا ریفلیکس کیا تھا؟ کہتے ہیں کہ میں نے قتل کر دینا اپنے باپ کو. کہتے ہیں میں اعلان برات کرتا ہوں اپنے باپ سے کہ وہ میرا باپ ہی نہیں ہے. اتنی محبت تھی اللہ کے رسول سے. تو یعنی اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے. اور انہوں نے کیا کیا کہ تلوار لے کر جب مدینے پہنچے نا تو مدینے کے انٹرنس پہ کھڑے ہو گئے، اور کہتے ہیں کہ میں اپنے باپ کو داخل نہیں ہونے دوں گا جب تک کہ میں اس کا سر کاٹ کر اپنے نبی کے قدموں پہ نہ رکھوں. یہاں پر آ کر دو تین چیزیں جو ہیں ہمیں سمجھ میں آتی ہیں اس واقعے سے. ایک تو یہ کہ باپ کی اہمیت کیا ہے، ایک یہ بات. سیکنڈ چیز یہ کہ قرآن کو کیسے دیکھنا ہے اور اللہ کے رسول کو کیسے دیکھنا ہے. آپ دیکھیں، اگر ہم قرآن کا ترجمہ پڑھ رہے ہوں نا، خالی قرآن کا ترجمہ پڑھیں، تو قرآن کے ترجمے میں اللہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں کہ میں یہ جو عبداللہ بن ابئی ہے نا، اس کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں اس کو بہت بڑا عذاب دوں گا. اور بار بار منافقین کے عذاب کا ذکر آیا کہ ان پر عذاب بڑھتا ہی چلا جائے گا اور یہ دوزخ کے سب سے نچلے گڑھے میں ہوں گے. اگر ایک بندہ قرآن کا ترجمہ پڑھ رہا ہے نا، تو وہ اس کا پہلا ریفلیکس، اس کا پہلا جو ریئیکشن ہوگا نا کسی بھی منافق کے بارے میں، وہ یہی ہوگا کہ میں نے تو اس کو قتل کر دینا. لیکن اگلی گائیڈنس کیا ہے ہمارے لیے؟ وہ سیرت النبی ہے. اسی لیے ہم سیرت النبی پہلے پڑھ رہے ہیں، اور ہم نے قرآن کی تفسیر اینڈ پہ پڑھنا شروع کرنی ہے کہ اللہ کے رسول کے لینس سے دیکھیں کہ ہم نے ریئیکشن کس طرح دینا ہے قرآن کی آیات کا. کہ اللہ کے رسول نے گالی بھی برداشت کر لی. اس شخص نے کتا کہا تھا مہاجرین کو. اللہ کے رسول نے یہ بھی برداشت کر لیا کہ مجھے ذلیل کہا جا رہا ہے. اللہ کے رسول نے قرآن کی سورہ منافقین اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوگی، لیکن اللہ کے رسول نے پھر بھی ان کے بیٹے کو کہا کہ اپنے باپ کا خیال کرو، اپنے باپ کو مت مارو. یہ محبت تھی اللہ کے رسول کی اپنی امت کے لیے. اور یہ سبق ہے جو ہم لوگوں کو لینا چاہیے اللہ کے رسول کی سیرت سے، کہ قرآن کی وہ جو آیات آتی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے کئی لوگوں کو عذاب کی وعید سنائی ہے، اس میں ہمارا ریئیکشن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم بھی ان لوگوں کے اگینسٹ ہو جائیں. ہمارا ریئیکشن وہی ہونا چاہیے جو اللہ کے رسول کا تھا. اس کے بعد ایک واقعہ ہے، واقعہ افق. یہ وہ واقعہ ہے جس واقعے کے بارے میں سورہ نور کی 10 آیات اتری ہیں. یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں
जो तोहमत लगाई गई थी, मुनाफिकीन ने एक तोहमत लगाई थी हज़रत आयशा पे, और बहुत बड़ी बात कह दी थी उन्होंने। और मैं फिर कुरान की वो जो आयत हैं वो भी मैं पढ़ के सुनाऊंगा आप लोगों को, कि उनमें कितना ज़्यादा सबक है हम सब के लिए। इस वाक़े में ये हुआ था कि काफिला एक जगह रुका था, और हज़रत आयशा अपनी यानी बैतुल खला के लिए यानी हाजत के लिए गई थी, और उनके पास उनकी एक बहन का हार था जो कि रास्ते में कहीं गुम हो गया था। हज़रत आयशा हार ढूंढने में लग गई थी, और वापस आते आते इतनी देर हो गई थी कि जो काफिला था ना वो वापस चल पड़ा था। अब होता क्या था कि अमूमन आप वसल्लम की जो अज़वाज थी, आप वसल्लम कुरानदाजी करते थे कि कोई भी जोजा में से जिसका नाम आएगा ना उसको अपने साथ जंग में ले जाएंगे। यहाँ से हमें एक ये बात भी पता चलती है कि जब कभी किसी सफ़र में जाएं तो अपनी वाइफ को हमेशा अपने साथ रखें, और हमेशा सफ़र कभी भी अकेला नहीं करना चाहिए। और इसमें एक और चीज़ हमें मिलती है कि औरतों का क्या किरदार है जंग के अंदर, कि अल्लाह के रसूल अपनी वाइफ को पीछे नहीं छोड़ते थे, अपने साथ लेके जाते थे। होता क्या था कि एक ऊंट के ऊपर एक यूं समझ लें कि आप एक पर्दा नुमा एक कमरा बनाया जाता था छोटा सा, जिसके अंदर आप वसल्लम की अज़वाज मुतहरात रहती थी। अब वो जो चीज थी ना उसे कहते हैं हौदज। हौदज जमीन पे पड़ा हुआ था, और हजरत आयशा के बारे में काफिले वालों को गुमान ही नहीं हुआ कि हजरत आयशा अंदर मौजूद नहीं है। कुछ लोगों की ड्यूटी लगाई हुई थी कि उन्होंने हौदज को उठाकर ऊंट पर रखना है। और होता यह था कि बेसिकली हजरत आयशा का वजन भी इतना ज्यादा नहीं था। हजरत आयशा हाजत के लिए गई हुई थी। काफिले वालों ने जब इरादा किया कि हम वापस जाने लगे हैं, आगे बढ़ने लगे हैं, तो उन्होंने हौदज उठाया, लेकिन उनको अंदाजा ही नहीं था कि हजरत आयशा अंदर मौजूद नहीं है, और उनको यही था कि हजरत आयशा अंदर ही है। जब हजरत आयशा हाजत से वापस आई और अपना हार ढूंढने में लग गई थी तो काफी देर हो गई, तो उन्होंने देखा कि काफिला चल पड़ा। अब हजरत आयशा वहीं पर बैठ गई। उन्होंने यही बेहतर समझा कि मैं इधर बैठ जाती हूँ, जब काफिले वाले आगे जाएंगे उनको पता चलेगा कि मैं तो उनके साथ मौजूद नहीं हूँ, और उन्हें फिर याद आएगा कि मैं इस तरह हाजत के लिए गई थी, तो फिर हो सकता है वो वापस आ जाएं और मुझे ले जाएं यहाँ से। अब अल्लाह ताला का, अल्लाह क्योंकि हकीम है, जो अल्लाह के फैसले हैं उनमें कोई ना कोई हिकमत की बात तो बाद में समझ आती है ना। हजरत आयशा को वहीं पर नींद आ गई, और अभी रिसेंटली ही हुक्म हुआ था पर्दे का। पर्दे के हुक्म से पहले हजरत आयशा का चेहरा मुबारक देखा हुआ था लोगों ने। हजरत आयशा वहां पर सो गई, और एक और सहाबी आए जिनका नाम था सफवान बिन मुअत्तल। ये काफी लेट हो गए थे, और ये बाद में इन्होंने सफर शुरू किया था। तो अल्लाह की हिकमत देखें, अल्लाह ने इनको लेट किया था ना, तो ये बाद में आए हैं। हजरत आयशा को भी अल्लाह ने लेट कर दिया। जब हजरत सफवान बिन मुअत्तल आए तो इन्होंने जब देखा ना कि हजरत आयशा का जो कपड़ा था ना वो उनके चेहरे से उतरा हुआ था, तो इन्होंने चेहरा देख लिया हजरत आयशा का। और इन्होंने ऑब्वियसली फिर अपनी नजर दूसरी तरफ की होगी, और इन्होंने ऊंची आवाज में पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऊंची आवाज में इसलिए पढ़ा कि हजरत आयशा उठ जाए। हजरत आयशा उठती हैं, तो हजरत सफवान क्या करते हैं कि अपने घोड़े पर से उतरते हैं, अपनी सवारी पर से उतरते हैं। ऊंट था या घोड़ा था, तो हजरत आयशा के करीब उसको बिठा देते हैं और उसकी नुकेल पकड़ लेते हैं कि हजरत आयशा उस पर बैठ जाएं, और फिर कोई बात नहीं करते इसके अलावा, और वो हजरत आयशा को लेकर आगे सफर करते हैं और काफिले के साथ मिल जाते हैं। अब जब दूर से काफिले वाले देखते हैं ना कि हजरत आयशा इस तरह से अलहदा आ रही हैं और सफवान बिन मुअत्तल लेकर आ रहे हैं उनको, तो फिर जो कोई भी शख्स जिसके दिल में बीमारी होगी ना, वो फिर प्रोपेगेंडा के लिए उसके लिए तो मैदान खुला हुआ है फिर ऐसे माहौल में। फिर जो होना था, इन जो मुनाफिकीन थे इन्होंने शुरू कर दिया अपना निफाक, और जो इनके दिल में आप वसल्लम के लिए बुग़्ज़ था उसके लिए इनको एक मौका मिल गया, और इन्होंने तोहमत तराशी शुरू कर दी, प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया हजरत आयशा के खिलाफ। और ऑब्वियसली वो इसलिए भी बनता था कि हजरत आयशा की अभी उम्र छोटी उम्र थी, और इस छोटी उम्र में बचपना होता है, फैसले गलत हो जाते हैं, जज्बात इंसान के कुछ ऐसे होते हैं, तो हर चीज अल्लाह की हिकमत के मुताबिक हजरत आयशा के अगेंस्ट भी जा रही थी, और बाद में हमें पता चलेगा कि वो कैसे अब्दुल्ला बिन उबई के अगेंस्ट चली गई वो सारी बातें। बातें होती गई, छोटी बात से बड़ी बात, और सब ने इस बात को अच्छा खासा इसका बतंगड़ बनाया, और अल्लाह के रसूल के कानों में बात पड़ गई।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاموشی اختیار کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کہا، کوئی بات نہیں کی، اور خاموشی سے برداشت کرتے رہے اس چیز کو، اور منافقین تانے پہ تانے دیتے جا رہے تھے۔ ایک مہینہ گزر گیا تھا اس بات کو، آپ سوچیں، ایک مہینہ گزر گیا ہے، ایک عورت کے بارے میں اتنی تہمت تراشی ہو چکی ہے ایک ایسے معاشرے میں جہاں پر اللہ کا رسول بھی موجود ہے ابھی، اور سب سے زیادہ تکلیف کس کو ہو رہی ہے؟ اس نبی کو ہو رہی ہے جس کو معراج کا سفر کرایا گیا ہے، اور اس بہترین دوست کو ہو رہی ہے تکلیف جو اس نبی کا اپنا دوست ہے، اس کی بیٹی کے بارے میں تہمت لگائی جا رہی ہے۔ تو سوچیں کیا گزر رہی ہوگی ان دونوں پر بھی۔ حضرت عائشہ کو اس بات کا احساس ہی نہیں تھا، حضرت عائشہ کو نہیں آئیڈیا تھا کہ میرے بارے میں یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ ایک مہینہ گزر گیا تھا، حضرت عائشہ کو اس بات کا احساس نہیں ہو رہا تھا، اور انہیں احساس کس وقت ہوا ہے؟ حضرت عائشہ بیمار پڑ گئی تھی، اور حضرت عائشہ نے محسوس کیا کہ میں پہلے جب بیمار ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری بڑی تیمارداری کرتے تھے، میرا بڑا خیال کرتے تھے، لیکن اس دفعہ میں بیمار ہوئی ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر بھی نہیں ملائی میرے سے حال چال بھی نہیں پوچھا۔ پھر کیا ہوا کہ حضرت عائشہ کے دل میں یہ سوال تو تھا کہ کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ چل رہی ہے۔ حضرت عائشہ پھر ایک عورت تھی، ام مستہ، ان کے ساتھ باہر گئیں۔ میرا خیال ہے حسن بھائی کا کوئی نیٹ ورک کا پرابلم ہے، میں رابطہ کر کے دیکھتا ہوں ان سے کہ کیا ایشو ہے اور کتنی دیر میں واپس آ رہے ہیں۔ سہیب بھائی بتائیں کہاں سے میں ڈسکنیکٹ ہوا تھا، میں کیا بات کر رہا تھا اس ٹائم پہ؟ جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا باہر نکلی معلوم کرنے کے لیے کہ کیا چل رہا ہے۔ ہاں جی ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں اب یہ ہوا تھا کہ حضرت عائشہ ام مستہ کے ساتھ جب باہر نکلی نا، تو ام مستہ کے جب پیر کے نیچے ان کی چادر آئی ہے اور وہ گر گئی ہیں، تو انہوں نے بددعا دی ہے اپنے بیٹے کو۔ حضرت عائشہ نے پوچھا ہے کہ تم نے اپنے بیٹے کو بددعا کیوں دی ہے؟ تو انہوں نے کہا ہے کہ میرا بیٹا بھی اس سازش میں شامل تھا جو آپ کے خلاف چل رہی ہے۔ وہاں پر جا کے حضرت عائشہ کو پتہ چلا تھا کہ اتنی بڑی بات ہو چکی ہوئی ہے اور مجھے تو علم ہی نہیں ہے اس بات کا۔ اب ان کی سمجھ میں ساری بات آ رہی تھی کہ اللہ کے رسول کیوں ان سے بات نہیں کر رہے تھے، اور ایک مہینے سے وہ بیمار بھی تھیں، تو اللہ کے رسول کیوں نہیں ان کو اس طرح سے ان کے پاس ٹھہر رہے تھے جس طرح سے پہلے رہتے تھے۔ اچھا، یہاں پر جو پھر ہوا یہ کہ حضرت عائشہ اپنے والدین کے پاس چلے جاتی ہیں، یعنی حضرت ابوبکر اور اپنی والدہ کے پاس چلے جاتی ہیں، اور وہاں جاتی ہیں تو 2 3 دن تک نا حضرت عائشہ روتی رہتی ہیں، اتنا روتی ہیں اتنا روتی ہیں کہ وہ بس کہتی ہیں کہ میں بے حال ہو جاؤں گی اب، جتنا ان کو نہ وہ نیند ٹھیک طرح سے لے پا رہی تھیں، ایسی کیفیت تھی ان کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب پتہ چلا نا کہ حضرت عائشہ اس طرح سے رو رہی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے ان کے پاس، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات کی تھی نا ان کو، یہ بات بہت عجیب بات تھی، یعنی کہنا نہیں چاہیے، لیکن یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول کو کوئی غیبی علم نہیں تھا۔ عموماً ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے پاس کوئی غیبی علم ہے، غیبی علم نہیں تھا اللہ کے رسول کے پاس۔ اللہ کے رسول کے پاس وہی علم تھا جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا ہے۔ یہ اس بات سے پتہ چلتا ہے جو انہوں نے آگے حضرت عائشہ کو کی ہے۔ وہ حضرت عائشہ کو کہتے ہیں کہ عائشہ، آپ کے متعلق
इस तरह से मुझे कुछ बात पता चली है। देखो, अगर तो तुम इस इल्ज़ाम से बरी हो ना, तो अल्लाह ताला अनकरीब तुम्हारी बरात का इजहार फरमा देंगे। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता तुमसे कोई गुनाह हो भी गया है ना, तो अल्लाह ताला से मगफिरत मांगो और तौबा करो, क्योंकि बंदा जब अपने गुनाह का इकरार करके अल्लाह के हुजूर तौबा करता है ना, तो अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल कर लेता है। ये जब अल्फाज सुनती हैं ना हजरत आयशा तो बिल्कुल दम बखुद रह जाती हैं। वो जो आंसू आ रहे होते हैं ना, वो आंसू भी गिरना बंद हो जाते हैं। अपने वालदैन को कहती हैं कि कोई जवाब दें अल्लाह के रसूल को। हजरत अबू बकर कहते हैं मुझे नहीं समझ आ रही मैं क्या जवाब दूं इस बात का जो अल्लाह के रसूल ने की है। फिर हजरत आयशा कहती हैं अल्लाह की कसम मैं जानती हूँ कि ये बात इतनी ज्यादा फैल चुकी है कि अब आप लोगों के दिलों में ना ये बात अच्छी तरह बैठ चुकी हुई है। अगर मैं अब आप लोगों को ये कहूंगी ना कि मैं तो इस इल्जाम से बरी हूँ, तो मुझे पता है कि आप लोग मेरी बात नहीं मानेंगे। और अगर मैं एतराफ कर भी लूं तो आप लोगों के दिल में तो ऑलरेडी ये बातें बिठा दी हुई हैं। तो आप लोगों ने तो उसी बात को सही मानना है जो आप लोगों के दिल में बात बैठ चुकी हुई है। फिर उन्होंने जो बात की ना, उन्होंने कहा मैं इस मौके पे वही बात करूंगी जो कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद ने कही थी। यहाँ पर ना इमेजिन करें कि एक बेटी है जिस पर तोहमत लगाई गई है। एक तरफ एक वो शख्स है जिसके कदमों की आवाज़ सुनाई गई थी अल्लाह के रसूल को मिराज पे, कि अल्लाह के रसूल कहते हैं कि मैंने अबू बकर आपकी आवाज़ सुनी थी मिराज के दौरान। यानी वो मुकाम था हज़रत अबू बकर सिद्दीक का। एक तरफ उस बेटी के वो वालिद हैं, दूसरी तरफ अल्लाह के नबी हैं, और तीसरी तरफ एक माँ है। एक तरफ अल्लाह का हुक्म है कि अपने वालदैन को उफ तक ना कहो, और दूसरी तरफ हुक्म है अल्लाह का कि नबी के आगे अपनी आवाज़ आहिस्ता कर लो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे आमाल गारत हो जाए। यहाँ पर हमारी बहनों बेटियों के लिए एक सबक ये है कि बर्दाश्त किस तरह करना है और अपना मामला अल्लाह के आगे कैसे रखना है। हज़रत आयशा ने कोई ऐसी बात नहीं की, या ये नहीं कहा कि मेरी किस्मत खराब होगी, या ये मेरे साथ तो ये हो जाता तो अच्छा था, या वैसा होता तो अच्छा था। नहीं, इस मौके पर भी उन्होंने अल्लाह ताला पे यकीन रखा है, और वो कहती हैं कि मेरे लिए सब्र ही सबसे बेहतर है। और तुम लोग जो कुछ कहते हो ना, मुझे उम्मीद है कि उस पर अल्लाह ताला मेरी मदद ज़रूर करेंगे। ये कहकर हज़रत आयशा दूसरी तरफ लेट जाती हैं, और फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही उतर आती हैं। अच्छा, किसी सहाबी या सहाबा के मुतालिक कभी इतनी आयत एक साथ नहीं उतरी जितनी हज़रत आयशा के इस मामले में अल्लाह ताला ने आयत उतारी हैं। टोटल 10 आयत उतारी थी अल्लाह ताला ने। और सूरह नूर में इन आयत को शामिल किया गया। और याद रखिएगा, सूरह नूर एक ऐसी सूरत है, आप अक्सर अगर कुरान पाक पढ़े ना, तो कुरान पाक की शुरू वाली आयत में अल्लाह ताला ने अक्सर अक्सर यही टॉपिक से स्टार्ट होता है कुरान की हर आयत, कि ये कलाम अल्लाह का उतारा हुआ कलाम है, ये कलाम अल्लाह का उतारा हुआ कलाम है, और फिर अल्लाह अपनी तारीफ बयान करता है। लेकिन सूरह नूर ऐसी सूरत है जिसके बारे में अल्लाह ने स्पेसिफिकली कहा है कि ये सूरत अल्लाह की उतारी हुई है। ये ऐसी सूरत, उस सूरत के अंदर अल्लाह ताला ने हजरत आयशा के बारे में 10 बातें फरमाई हैं। अच्छा, जब वो आयत नाजिल होगी तो आप वसल्लम पर जब वही का असर खत्म हुआ, तो आप वसल्लम उठते हैं, और पहला काम क्या करते हैं कि हज़रत आयशा की तरफ देखकर मुस्कुराने लगते हैं, और कहते हैं आयशा खुश हो, जो अल्लाह ताला ने आपको बरी कर दिया। हज़रत आयशा की माँ कहती हैं आयशा, आप खुशी से आप वसल्लम की जानिब उठें और उनका शुक्रिया अदा करें। लेकिन हज़रत आयशा कहती हैं अल्लाह की कसम, मैं उनकी तरफ नहीं उठूंगी, और मैं सिर्फ और सिर्फ अपने रब की हम्द बयान करूंगी। अच्छा, अब वो आयत क्या थी? उन आयत में से कुछ चीज़ें मैं पढ़ लेता हूँ, ताकि कुरान का भी जो असल में यहाँ पे जो चीज़ हमारे लिए ज़रूरी है वो हमें उसका और फ़ायदा हो, कुरान का भी यहाँ पे। ये आयत हैं सूरह नूर की 11वीं आयत से शुरू होती हैं, और ये इस तरह है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं बिलाशुबा वो लोग जो घड़ कर लाए थे बुहतान, एक बहुत बड़ा जत्था था उस बुहतान का।
और तुम में से ये लोग थे, तुम मत समझो इस वाक्य को शर अपने लिए, बल्कि वो खैर है तुम्हारे लिए। यानी अल्लाह ताला हज़रत आयशा से फरमाते हैं कि आयशा, आप इस वाक्य को अपने लिए शर मत समझें, आप इसको अपने लिए खैर ही समझो। और हर एक शख्स के लिए उतनी सज़ा मुकर्रर कर दी है अल्लाह ने जितना उसने गुनाह कमाया इस हरकत से। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का अजाब बहुत सख्त है। अगली बात बड़ी ज़रूरी है। अगली बात अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कितना ही अच्छा होता कि जब तुम लोगों ने ये इल्ज़ाम सुना था ना, तो मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को चाहिए था कि अच्छा ही गुमान करते, नेक गुमान ही करते, और साफ साफ कह देते कि ये तो खुला बहतान है। और फिर अल्लाह ताला आगे से दलील देते हैं कि ये जो लोग जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया था, ये क्यों नहीं लेकर आए थे चार गवाह, क्यों ना लेकर आए वो इस इल्ज़ाम पर चार गवाह। और अगर वो नहीं लेकर आए थे तो ये लोग खुद ब खुद इन्होंने अपनी झूठ का सबूत दे दिया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर मेरा फजल ना होता तुम लोगों पर इस दुनिया में भी और आखिरत में भी, तो मैं उसी वक्त तुम लोगों को अजाब में मुब्तला कर देता जिस वक्त ये बातें हो रही थी। अगली आयत बड़ी सुनने वाली है। इसमें अल्लाह ताला कहते हैं कि जब तुम लोग एक दूसरे से अपनी जुबानों के जरिए ये बातें ले रहे थे ना, या ये बातें खरीद रहे थे, ये जो फजूल सी बातें थी, तोहमत वाली बातें थी, जो तुम्हारे अपने मुंह की बातें थी, तो याद रखना कि अल्लाह ताला इस बारे में पूरा इल्म रखता है। अल्लाह ताला को पता था तुम क्या कर रहे हो, और तुम लोग समझ रहे थे कि ये एक मामूली बात है। ये चीज जो सूरह नूर की है ना, ये डरा देती है एक दफा इंसान को, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं एक महीने से तुम लोग तोहमत लगा रहे हो, और तुम लोग तोहमत लगाते हुए समझते हो कि ये एक मामूली सी बात है, लेकिन याद रखना अल्लाह के नज़दीक ये बहुत बड़ी बात है। और तुम लोगों को ये चीज़ जेब नहीं देती, तो याद रखो तुम लोगों को चाहिए था। आगे अल्लाह ताला बताते हैं तुम लोगों को क्या चाहिए था। अल्लाह ताला कहते हैं तुम लोगों को कहना चाहिए था सुबहान अल्लाह, ये तो एक बहुत अजीम बहतान है। ये अल्लाह ताला बात करते हैं हज़रत आयशा के बारे में। और अल्लाह ताला ने फिर सज़ा मुकर्रर की उन लोगों के बारे में कि जिन लोगों ने तोहमत लगाई है और गवाह नहीं लेकर आए, उनको 80-80 कोड़े मारे जाएंगे। उसके बाद फिर 3 लोगों को ये सज़ा दी गई थी। हैरत की बात यह है कि अब्दुल्ला बिन उबई को फिर भी सज़ा नहीं दी गई। अब्दुल्ला बिन उबई के बारे में अल्लाह ताला ने इन आयात में फरमाया था कि हर बंदे ने अपने अपना जो सज़ा का हिस्सा है ना, वो अल्लाह ने मुकर्रर कर दिया है, लेकिन वो शख्स जिसने सबसे ज़्यादा इस काम में हिस्सा डाला था ना, उसके लिए अल्लाह ने एक बहुत बड़ा अजाब लिख दिया हुआ है आखिरत में। अब अल्लाह के रसूल ने फैसला ये किया था कि जो लोग जिनका थोड़ा सा मामला है ना इस सारी तोहमत में, जिन्होंने ज़्यादा किरदार अदा नहीं किया, बेहतर है कि उनको इसी दुनिया में सज़ा मिल जाए, और हो सकता है अल्लाह उनको आखिरत में मुआफ़ कर दे। लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई को सज़ा नहीं दी, कि अल्लाह के रसूल को ये था कि अब्दुल्ला बिन उबई इस लायक है कि इसको जो अजाब है ना वो अल्लाह ही देगा अब आखिरत में, इसलिए उसको सज़ा नहीं दी गई थी। और फिर यहाँ से मैं अब अपनी बात एंड करता हूँ। अब मैंने आप लोगों को एक बात बताई थी कि जब हज़रत उम्र फारूक तक बात पहुंची थी ना, कि अब्दुल्ला बिन उबई ने ये तोहमत लगाई है, तो हज़रत उम्र फारूक ने कहा था कि मैं तो कत्ल कर दूंगा अब्दुल्ला बिन उबई को। यहाँ पर फिर हज़रत उम्र फारूक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थोड़ी सी उन्होंने ना गुफ्तगू बताई है कि उनके दरमियान क्या कलाम हुआ था। तो अल्लाह के रसूल हज़रत उमर को कहते हैं कि उमर, क्या ख्याल है अब आपका, देख रहे हो कि अल्लाह ताला के, अगर तुम उस शख्स को उस टाइम कत्ल कर देते ना, तो जिस दिन तुमने मुझसे उसके कत्ल की बात की थी ना, तो याद रखना अगर तुम उस दिन उसको कत्ल कर देते तो बहुत सारे हमदर्द लोग जाग उठते उसके लिए, उसके लिए लोगों के दिलों में बड़ी हमदर्दी पैदा हो जानी थी। लेकिन आज तुम देखो, आज उसी के साथ रहने वाले जो लोग हैं ना, वो उसी के कत्ल पे उतर आए हैं। यानी ये हिकमत थी अल्लाह के रसूल की, कि अब्दुल्ला बिन उबई हर मौके पे, गजवा बदर क्या, गजवा ओहद क्या, गजवा अजाब क्या, हर मौके पे उसने अपना रंग दिखाया। अल्लाह के रसूल बर्दाश्त करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल की वो जो जोजा हैं जिनसे खुद अल्लाह के रसूल ने ऐलान किया था साहबा के सामने कि मुझे आयशा से सबसे ज़्यादा मोहब्बत है, उसके बारे में तोहमत लगाई। अल्लाह के रसूल ने फिर भी बर्दाश्त किया, और उन्होंने अल्लाह के ही हुक्म का इंतज़ार किया, अल्लाह के रसूल ने।
اور ہمیں یہ بھی نصیحت دی ہے کہ جب آپ کی اپنی بیوی بھی اگر کوئی گناہ کر لے نا تو اس کو معاف کر دو. اگر آپ کی اپنی بیوی بھی کوئی گناہ کرتی ہے نا، یا بیویوں کے لیے بھی کہ اگر شوہر کوئی گناہ کرتا ہے نا تو ان کو یہی نصیحت کرو کہ اپنا گناہ قبول کرو اور اللہ سے توبہ کرو. اس میں یہ نہیں ہے نصیحت کہ شوہر نے بیوی سے معافی مانگنی ہے یا بیوی نے شوہر سے معافی مانگنی ہے. اس میں نصیحت یہی تھی کہ اگر ہم سارے اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں گے نا تو ہی ہمارے آپس کے معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. اگر ہم اللہ سے نہیں نہ ڈرتے تو پھر ہمارے آپس کے معاملات خراب ہوں گے. اور یہ سارا اس واقعے کی گواہی دے رہا ہے کہ اللہ کے رسول نے وہی کیا جو قرآن کا حکم تھا. کہ اللہ کے رسول نے حضرت عائشہ کو معاف کیا، کہا کہ عائشہ اللہ معاف کرنے والا ہے، آپ معافی مانگ لیں. اور حضرت عائشہ نے بھی قرآن کے ذریعے نصیحت حاصل کی. کہتی ہے میں تو وہی کروں گی جو حضرت یوسف کے والد نے کیا تھا، کہ میں تو صبر ہی کروں گی. اس وقت نہ تو میں اپنے والدین کو اف کہوں گی اور نہ ہی میں اللہ کے رسول کے آگے اپنی آواز بلند کروں گی کہ میرے اعمال ضائع ہو جائیں. اور پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیا کمال کیا. اللہ کے رسول کو بھی اللہ تعالیٰ نے یعنی اعزاز عطا کیا ہے یا ذلت سے بچا لیا ہے. اور حضرت عائشہ کا بھی مقام اللہ نے کیسا رکھا ہے کہ سورہ نور میں ان کے متعلق 10 آیات اللہ تعالیٰ نے نازل کر دی ہیں. اور اس کے بعد کچھ اس واقعے کے بعد کچھ چھوٹے موٹے سرایاں ہیں. ان کے بارے میں ڈیٹیل بات نہیں کروں گا، صرف ایک چیز ان کے بارے میں جو میں بیسیکلی میں کہہ رہا تھا شروع میں کہ میں ڈسکس کرنا چاہ رہا ہوں آپ ساروں کے ساتھ. وہ یہ ہے کہ ایک سریہ ہے ارنین کے نام سے. اس سریہ میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں اکل اور ارینا کے، کچھ کوئی علاقہ ہے جس کے افراد ہیں. یہ مدینہ آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے اسلام کا اظہار کرنے. اور جب یہ مدینہ میں قیام کرتے ہیں نا یہ لوگ، تو یہ بیمار ہو جاتے ہیں. مدینہ کی آب و ہوا نہیں ان کو سوٹ کرتی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو نا چند اونٹنیاں دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ چراگاہ میں چلے جاؤ اور وہاں جا کر نا، یعنی تھوڑا مدینہ سے دور چلے جاؤ آپ لوگ، اور وہاں جا کر اونٹ کا دودھ پیو اور پیشاب پیو. اس بارے میں مجھے تھوڑا سا فیڈ بیک چاہیے آپ لوگوں کا. کیونکہ میں اس بارے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے ایک دو ایسی یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھی ہیں. جب میں نے یہ واقعہ پڑھا تو مجھے وہ ویڈیوز یاد آئی تھیں کہ ان ویڈیوز میں بھی یہی ایک نعوذ باللہ جو کفار ہیں وہ مسلمانوں سے آرگومنٹ کرتے ہیں کہ یہ کیسا نبی ہے تمہارا جو اونٹوں کا پیشاب پینے کا حکم دیتا ہے. تو اس بارے میں مجھے کائنڈلی سہیب بھائی یا آمنہ، جو لوگ بھی پارٹیسپینٹس ہیں، مجھے تھوڑا سا بتائیں کہ اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن ہے آپ لوگوں کو. جی سہیب بھائی، کوئی اس بارے میں ہے آئیڈیا کہ یہ جو اونٹ کا پیشاب پینے کے بارے میں جو بات آئی ہے؟ حسن بھائی میں نے بھی پڑھا تو ہے لیکن اب میرے مائنڈ میں اس وقت نہیں ہے. تو اچھا انشاءاللہ یہ ہم گروپ پہ بات کر لیں گے یا اگلے سیشن کے سٹارٹ میں تھوڑا سا میں اس کے بارے میں ایڈ کر دوں گا انشاءاللہ. چلیں ٹھیک ہے. جو اتھینٹک انفارمیشن ہے نا وہ لے کے پھر میں ایڈ کر دوں گا تھوڑا سا. چلیں ٹھیک ہے. تو ٹائم اتنا کھو گیا کہ میرا خیال ہاں اب جی. سیشن کلوز کرتے ہیں ہاں انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ میں ہم اس طرح کریں گے کہ صلح حدیبیہ کے بارے میں ہم سٹارٹ کر لیں گے. وہ ویسے بھی ایک الگ دور کا آغاز ہے. تو بالکل. ہم نے مدنی زندگی کا جو ہے نا غزوہ بدر سے لے کے اب تک کا ایک دور کور کیا ہے. اور اب صلح حدیبیہ کے بعد فتح مکہ تک کا ایک الگ طرح کا دور ہے. ڈفرینٹ سچویشن تھی اور اس کانٹریکٹ کی بیسس پہ کچھ ڈفرینٹ ڈائنامکس تھے. تو انشاءاللہ وہ پھر ہم نیکسٹ سیشن میں سٹارٹ کریں گے ٹھیک ہے. اور اناؤنس کر دیں گے کہ ہم نے کیا کیا ڈسکس کرنا ہے. یہ بھی دیکھ لیں گے کہ کیا اس موقع پہ ہمیں ایک دفعہ جیسے ہم نے پہلے ایک سمری سیشن رکھا تھا ری کیچ کرنے کے لیے چیزوں کو، وہ رکھ لینا چاہیے یا صلح حدیبیہ کر کے پھر آگے سٹارٹ کرنا چاہیے. تو ہاں ٹھیک انشاءاللہ ہے. پھر اناؤنس کر دیں گے ساری ڈیٹیل. چلیں ٹھیک ہے جی انشاءاللہ.